نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح يا فتاح يا فتاح. Welcome to another Quranic Arabic grammar course session, lecture number 13. आप सबको खुश आमदीद है। अल्लाह ताला आप सबका आना कबूल फरमाए, आमीन। पिछले लेक्चर में हमने मुरक्कबात नाकिस स्टार्ट किए थे, जिसमें हमने सबसे पहला मुरक्कब सीखा था मुरक्कब जारी। मुरक्कब जारी क्या था कि जिसमें हमने देखा हरफ जर प्लस इसम मिलकर मुरक्कब जारी बनाते हैं। हरफ जर अपना क्या फैक्ट देता है कि वो आने वाले इसम को मजरूर कर देता है, और हरफ जर प्लस इसम मिलकर बन गया मुरक्कब जारी। अब हरफ जर के बाद आने वाले जो अस्मात हैं हमने वो भी देखे कि किस किस टाइप के कौन कौन से अस्मा उसमें आ सकते हैं। उस जगह पर हमने पूरी डिटेल से मुरक्कब जारी को 2 लेक्चर्स में कंप्लीट किया था अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम एक और मुरक्कब नाकिस पढ़ने जा रहे हैं, इसका नाम है मुरक्कब इजाफी। इसके बाद हमारे पास मुरक्कब तौसीफी और मुरक्कब इशारी है। तो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आप सबको खुशामदीद। अल्लाह की किताब, आपके सामने ये एक जुमला आया है उर्दू का, अल्लाह की किताब। अब इसमें की क्या है? की का लफ्ज जो है वो अल्लाह और किताब में एक ताल्लुक पैदा कर रहा है, उसमें एक रिलेशन बना रहा है, ठीक है, और एक निस्बत बना रहा है। तो इस तरह के आप बहुत से जुमले सुनते होंगे, अल्लाह का रसूल, जैद की कुर्सी, अल्लाह की नेमत, मुसलमानों का घर, कमरे की खिड़की, फातिमा का कलम, आयशा की किताब, कुछ भी, बहुत सारा। अब इतने सारे मैंने आपके सामने ये जुमले पढ़े बोले, फिर में आपने देखा कि का और की जैसे अल्फाज ने 2 चीजों के दरमियान रिलेशन पैदा किया। जैसे अल्लाह का रसूल, उसमें का, जैद की कुर्सी में की ने जैद और कुर्सी के दरमियान रिलेशन बनाया। अल्लाह की नेमत, अल्लाह और नेमत के दरमियान की ने रिलेशन पैदा किया। तो अब हमने देखना है कि हम इसको अरबी में कैसे इस्तेमाल होते हैं, ये अरबी में किस तरह से हम इसको ट्रांसलेट करेंगे, इस तरह का हमारे सामने कोई मुरक्कब आ जाए कि अल्लाह की किताब। तो उसके लिए हम स्टेप बाय स्टेप चलेंगे। सबसे पहला स्टेप ये होगा कि हम इन दोनों अस्मा की जो साइड्स हैं चेंज कर देंगे, इनको आपस में क्रॉस कर देंगे, पोजीशन चेंज कर देंगे। तो क्या करेंगे, हम किताब को हम अल्लाह वाली पोजीशन पर ले जाएंगे और अल्लाह वाली पोजीशन किताब की जगह पर अल्लाह को लेंगे, ठीक है। यू क्रॉस कर देंगे। सबसे पहले पहला स्टेप है हमारा कि इनकी पोजीशंस आपस में बदल देंगे, जैसे भी आपके सामने। स्टेप 2 क्या है? अस्मा की वोकैबुलरी देखनी है, क्योंकि हमारे पास ये उर्दू में एक मुरक्कब हमने उसकी देख रहे हैं, अल्लाह की किताब। अब वोकैबुलरी क्या होगी? तो क्योंकि हमने पोजीशन चेंज की तो हम उसी हिसाब से चलेंगे। किताब की वोकैबुलरी अरबी है किताबुन, और लफ्ज जलाला अल्लाहु, ठीक। दोनों आपके सामने हालत रफा में है। आपको ये बात हमेशा याद रखनी है कि आप जब भी आप कोई इसम देख रहे होते हैं आपके सामने अरबी में, वो जो उसकी बिल्ट इन एराबी हालत होती है वो मरफू होती है, ठीक। तो किताबुन भी हालत रफा में है और लफ्ज जलाला भी हालत रफा में। स्टेप नंबर 3 क्या करेंगे? पहले आने वाले इसम की तनवीन ड्रॉप करेंगे, यानी किताबुन, ये आपके पास देख रहे हैं आप, तनवीन वाला इसम है, इसकी तनवीन ड्रॉप करनी है। आपने तनवीन पहले कहाँ ड्रॉप करनी सीखी थी? जब हमने इसम एक नकरा इसम को मोरिफ बिलाम इसम बनाया था अलिफ लाम लगाकर, तब हमने उसकी तनवीन ड्रॉप करके उसको उसको उसकी जो है सिंगल हरकत की थी, ठीक। अब यहाँ पर तनवीन ड्रॉप करने का क्या मतलब है? वही सेम मतलब है कि यहाँ पर हम इसकी तनवीन ड्रॉप करके सिंगल हरकत ले आएंगे।
किताबु, लेकिन अल का इस्तेमाल नहीं होगा यहाँ, ठीक। तो पहले आने वाले इसम के लिए रूल आपने याद रखना है कि इसके साथ ना तो अल आएगा ना ही तनवीन आएगी, नो अल नो तनवीन, ये आपने अपने दिमाग में रूल बिठा लेना है। स्टेप नंबर 4, दूसरे इसम को मजरूर कर देंगे। अब दूसरा इसम हमारे पास है लफ्ज़ुल जलाला अल्लाह, तो ये अल्लाह जो है ये हमारे पास हालत रफ़ा में अल्लाहू, तो जब हम इसे मजरूर करेंगे तो अल्लाह ही, ठीक है। तो ये हूँ की जो पेश है ये जेर में चेंज हो जाएगी, तो आपके पास जो है अल्लाह ही, ठीक, ये मजरूर इसम हो गया। पहले इसम जो पहले आने वाला इसम है उसका रूल ये है कि उस पे ना तो अल आएगा ना तनवीन आएगी, लेकिन उसका एराब हल्का हो जाएगा, उसकी तनवीन ड्रॉप हो जाएगी। उसके बाद दूसरा इसम आने वाला जो है वो मजरूर हो जाएगा। अच्छा जी, ये जो दूसरा इसम है इसको कोई भी दुनिया की ताकत जो है ना किसी और हालत में नहीं ला सकती, ये मजरूर ही रहेगा। अब आपको यहाँ एक पॉइंट ये याद रखना है कि हमने पीछे पढ़ा कि अरबी में जो है इसम दो हालतों में सिर्फ हालत जर में जाता है, दो कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन हमने पढ़ी कि हरफ जर के बाद आने वाला इसम मजरूर होता है। आज हमने दूसरी और लास्ट कंडीशन ये देखी कि मुजाफ ये जो हम मुरक्कब पढ़े मुरक्कब इजाफी, इसमें जो आने वाला दूसरा इसम है ये हमेशा हालत जर में रहेगा, इसको आप चेंज नहीं कर सकते। वोकैबुलरी हमारे पास हो गई, किताबु अल्लाही। अब की का को इनके लिए जो अरबी में कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल नहीं होते, तो हम इसकी जो हमारे पास मुरक्कब नाकिस तैयार होगा उसकी जो ट्रांसलेशन बनेगी किताबुल्लाही, अल्लाह की किताब, किताबुल्लाही, ठीक। तो अब आप देखें कि सबसे पहला जो इसम है, देखें किताब का आपके पास एराब हल्का है, अल नहीं है, ठीक। अल्लाह ही लफ्ज़ जलाला जो है आपके पास हालत जर में है। अब इन स्टेप्स को एक बार समझ लेते हैं। स्टेप 1, आपके सामने जो भी मुरक्कब उर्दू में आएगा उनकी पोजीशन चेंज करेंगी आप, फिर आप उनकी वोकैबुलरी देखेंगी, फिर पहले आने वाले इसम की तनवीन ड्रॉप करेंगी, मीन्स के उसका एराब हल्का करेंगी, नो अल नो तनवीन। नंबर 4, दूसरे इसम को मजरूर कर देंगे। इन स्टेप्स को आपने जहन में रखना जब हम उर्दू से अरबी में प्रैक्टिस कर रहे हैं, ठीक है। और यही चीजें हम दूसरे तरीके से जब हम अरबी में काम करेंगे, जब हम अरबी के जुमलों की एनालिसिस करेंगे अभी, तो उसमें आपको मैं फिर बताऊंगी कि हमने उसमें क्या किया। रूल्स को मैंने जो है वो आपके सामने पेस्ट कर दिया है। अब मैं एक मुरक्कब नाकिस लेके आती हूँ उर्दू में, अल्लाह का रसूल। कोई स्टूडेंट मेरे साथ आके पार्टिसिपेट करना चाहती है जिन्हें समझ आ गई है कि मैंने क्या समझाया यहाँ पे, मुझे सिर्फ अभी एक चाहिए, जिन्हें बड़ा अच्छी तरह से समझ आ गए। ओके हादिया, अच्छा माशाल्लाह सबको, काफी लोगों ने हैंड रेज किए। चलिए हादिया आप आ जाइए, पहले चेक शो माइक, आपने पहले हैंड रेज किया, अभी बाकी सब प्रैक्टिस में भी होंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। हादिया आपको बात समझ आ गई? पहला स्टेप क्या करना है आपने? हमने पोजीशन चेंज करनी है पहले स्टेप में। अच्छा ठीक है, तो हम रसूल को कहाँ लेके जाएंगे? रसूल को अल्लाह की पोजीशन पे लेके जाएंगे, यानी कि अल्लाह और रसूल की पोजीशन इंटरचेंज हो जाएंगे। ओके ठीक है, देखिए हमने इसको क्रॉस कर दिया, इनकी पोजीशन चेंज कर दी। अब वोकैबुलरी लेकर आएंगे, ठीक है। रसूल की वोकैबुलरी क्या है रसूल, अरबी में? रसूल, रसूलुन, वक्त नहीं करना, ठीक है। अब हमने थर्ड स्टेप में क्या करना है? इनकी तनवीन ड्रॉप करनी है फर्स्ट वाले की। क्या फर्स्ट जो इसका इसम जो है इसकी तनवीन ड्रॉप होएगी, क्या रसूल बनेगा? बनेगा। शाबाश। और ये पूरा क्या बन गया हमारे पास मुरक्कब? रसूलुल्लाह। रसूलुल्लाह। अब आपने यहाँ एक चीज समझनी है कि अब मैं आपसे बस यही बात कह रही हूँ कि पहला इसम दूसरा इसम जगह चेंज कर, तो इनके नाम भी हैं, ठीक है। म्यूट कर ले हादिया, इनके नाम भी हैं जी, रसूल, ठीक है, रसूलुल्लाही। अब हम अगला एक और देखते हैं,
रूही आप आ जाइए, रूही प्लीज चेक योर माइक। अच्छा, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम। चलें, पहला स्टेप क्या करना है रूही हमें? मैम पोजीशन चेंज करनी है, दिन इधर आ जाएगा और जुमा उधर चला जाएगा। जी, क्रॉस कर देंगे उनको। ओके, अब हम क्या करेंगे? मैम आसमा की वैकेंसी देखेंगे। क्या देखेंगे? यहाँ दिन आएगा और उधर जुमा चला जाएगा। दूसरा स्टेप है हमारा वोकेबलरी देखनी है, ठीक है? जी ठीक। जी। अब तीसरा स्टेप क्या हमने करना है? पहले इसम की मीन ड्रॉप करनी है मैम, यौमुल जुमाती। यौमुल जुम्मती, शाबाश, वेरी गुड। ठीक है, जी चलें म्यूट कर लीजिए। हमने उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते हुए ये दो हमने जुमले बना लिए हैं। अब हम देखते हैं कि आखिर इनका नाम क्या है। रसूलू, इसको कहा जाता है अरबी में, मुरक्कब के इस हिस्से को अरबी में मुजाफ कहते हैं, और जो हमारे पास आगे मजरूर इसम आ रहा है उसे मुजाफ इलैह कहेंगे। तो ये पूरा मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर मुरक्कब इजाफी बन जाएगा। इसी तरह यौमु मुजाफ, अल जुम्मती मुजाफ इलैह, तो ये मुजाफ मुजाफ इलैह आपका पूरा मुरक्कब इजाफी बन जाएगा। अब हम देखते हैं आगे, मुरक्कब इजाफी है क्या? दो अस्मा का ऐसा मुरक्कब जिसमें एक इसम का दूसरे इसम के साथ ताल्लुक कायम किया जाए मुरक्कब इजाफी कहलाता है। अरबी में मुजाफ पहले आता है और मुजाफ इलैह बाद में। उर्दू तर्जमा रिवर्स होगा। जैसे हमारे पास पीछे जुमला था यौमुल जुमाती, तो जब हम उसका उर्दू में करेंगे तो जुम्मे का दिन, ठीक, या जुम्मे का रोज। मुरक्कब इजाफी की एराबी हालत का जो आप उसको अंदाजा लगाएंगे वो उसके तय्युन उसके मुजाफ से होता है, यानी जो उसका पहला हिस्सा है, जो एराबी हालत मुजाफ की होगी वही पूरे मुरक्कब की होगी। एराबी हालत रफा नसब जर। यहाँ ये बात आपने याद रखनी है कि मुजाफ इलैह हमेशा हालत जर में होगा, मजरूर होगा, लेकिन जो मुजाफ है वो रफा नसब जर तीनों हालतों में आपको मिल सकता है। ठीक है, मुजाफ तीनों एराब जो है एक्सेप्ट कर सकता है। रफा भी हो सकता है, नसब भी हो सकता है और जर भी हो सकता है। रफा बिल्ट इन हालत है, नसब पीछे कोई ऐसे इफेक्ट आएंगे जिसकी वजह से वो मुजाफ मंसूब हो जाएगा, और जर उसके पीछे आने की एक सिंगल रीजन यही है कि उसके पीछे कोई हरफ जर होगा जिसकी वजह से मुजाफ मजरूर हो जाएगा। ठीक, ये बात आपने याद रखनी है। यहाँ एक और रीजन है, वो आगे देखेंगे। मुरक्कब इजाफी का मुजाफ इलैह अगर नकरा हो तो पूरा मुरक्कब नकरा समझा जाएगा। मतलब यहाँ पे कैपेसिटी की बात हो रही है, उसकी वुसअत की बात हो रही है। और अगर मुजाफ इलैह मारफा हो तो पूरा मुरक्कब मारफा होगा। ठीक, इस बात को आपने जहन में रखना है, लेकिन ज्यादातर मुजाफ को जो मुजाफ होता है उसे मारफा कंसिडर किया जाता है। आगे देखते हैं मुरक्कब इजाफी के कवायद यानी रूल्स। अब हमने मुरक्कब इजाफी की हमने ये पढ़ी कि उसकी क्या क्या उसकी जो है उसके पॉइंट्स हैं। अब उसके रूल्स क्या हैं उसको बनाने के, उनको समझ लेते हैं। क्योंकि हमने ये देखा कि मुरक्कब इजाफी के भी दो पार्ट हैं, जैसे मुरक्कब जारी के थे। मुरक्कब इजाफी के दो पार्ट हैं, मुजाफ मुजाफ इलैह। अब ये कैसे बना, उन रूल्स को समझ लेते हैं कि मुजाफ का क्या कायदा है। इसको आपने याद रखना है कि मुजाफ हमेशा बगैर अल के होता है, मुजाफ का एराब हमेशा हल्का होगा। ठीक, यानी जिसको मैंने सिंपल वे में हमने एक छोटा सा उसकी टर्म याद कर ली, मैंने ऐसे ही याद की थी इसलिए मैंने आपको ऐसे ही बता दी कि नो अल नो तनवीन, बस ये बात पत्थर पर लकीर है। जहां कहीं आपको कुरान पाक में कोई ऐसा इसम जिस पर ना अल होगा ना तनवीन होगी और उसका एराब हल्का होगा और उसके बाद वाला इसम मजरूर मिलेगा, आपने समझ जाना है कि ये मुरक्कब इजाफी है। मुजाफ इलैह का क्या कायदा है? मुजाफ इलैह हमेशा हालत जर में होगा। ये बात भी तय है कि इस
کی حالت جر چینج نہیں ہو سکتی. کچھ بھی ہو جائے عربی کا کوئی رول اس کی جو اعرابی حالت ہے اس کو چینج نہیں کرے گا. یہ مضاف مضاف الیہ کے قاعدے ہیں, یہ لکھ لیجئے گا. اب ہم آگے چھوٹی سی پریکٹس دیکھتے ہیں. اللہ کا گھر, ہم ان کی پوزیشن چینج کریں گے. میں صرف ایک دفعہ آپ بتاؤں گی, اس کے بعد میں اس کو لے کر چلتی جاؤں. پوزیشن چینج کریں گے, ووکیبلری دیکھیں گے, مضاف کا جو ہے اعراب ہلکا کریں گے اور مضاف الیہ کو مجرور کریں گے. ٹھیک ہے. بیتن ہمارے پاس مضاف ہے, اللہ لفظ جلالہ مضاف الیہ کی جگہ پر آیا, تو مرکب اضافی کیا بنا بیت اللہ. سب کوئی پارٹیسپیٹ کرنا چاہتا ہے تو آج سمیرہ آپ آئیں گی پلیز چیک کرنا. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. دیکھیے نیکسٹ آپ دیکھیں. اللہ کا بندہ, جی پہلے اس کا پہلے تو ہم اس کو کراس کر دیں اب گے آپ جو نے, سیکنڈ والا. ہاں آپ نے سٹیپس نہیں بتانے, ووکیبلری آپ کے سامنے آ گئی, اب اس کو ایڈجسٹ کریں. اچھا اچھا. عبداللہ, جی شاباش, عبداللہ. جی ایک اور جی کیجیے. اللہ کی مدد, ووکیبلری دیکھیں. نصر اللہ, دیکھیں آپ کے سامنے جو ووکیبلری آ رہی ہے پہلے آپ اسے حالت رفع میں ہی پڑھیں گی, اس کے بعد ہم اسے چینج اچھا ٹھیک کریں گے. ٹھیک ہے جی. مدد کی عربی نصر, اور اللہ لفظ نصر اللہ, اللہ کی مدد. نصر اللہ, بارک اللہ فیک. اچھا نیکسٹ کون آئے گا ہمارے ساتھ؟ زوبیا جی پلیز چیک یور مائک. لگتا ہے ماشاءاللہ سب نے جلدی سمجھ لی ہے, ابھی تو پریکٹس کافی لمبی ہے ہمارے پاس انشاءاللہ. آگے السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام. وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیجیے. شو ہوا ہے آپ کو؟ جی نہیں ابھی نہیں ہوا. جی اب آیا. یہ تو وہی آ جمعہ کا, کریں. جی یومن جمعہ, یہ اس کی ووکیبلری ہوگی یومن جمعہ تو, اور پھر اس کا ہو جائے گا یوم الجمعاتی. یوم الجمعاتی. ابھی ہم مضاف الیہ کی جگہ پر معرف باللام اسم یوز کر رہے ہیں صرف. ٹھیک ہے. جی اگلا دیکھیے. غیب کا جاننے والا. جی عالم غیبن, تو یہ ہو جائے گا عالم الغیبی. شاباش. لاسٹ دیکھیں آپ ہی کر دیں. فجر کی نماز. صلاۃ فجر, فجر. آگے اب پھر ہو جائے گی صلاۃ الفجری. صلاۃ الفجر. اب صلاۃ یہ کیا ہے, اس میں مرکب میں کیا بن رہا ہے؟ جی یہ اس کا مضاف ہے. شاباش. اور فجری جی وہ مضاف الیہ ہے. ٹھیک ہو گیا. مضاف کا اعراب کیا ہوتا ہے؟ وہ جو ہے ہلکا ہوگا, نو نو تنوین. جی وہ تو رول آ جائے گا نا, ہم سنگل. اعراب کہیں گے ہی تینوں حالتوں میں ملے گا. ٹھیک ہے. مضاف الیہ کا اعراب کیا ہوگا؟ مضاف الیہ کا اعراب ضرور ہوگا. مجرور ہوگا. ٹھیک ہو گیا. بارک اللہ فیک. شیلا جی پلیز چیک کریں. جی شیلا جی آپ مجھے جی 2-3 السلام سوالوں کے علیکم صرف ورحمۃ جواب اللہ. دے دیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرکب اضافی کے کتنے اجزاء یا پارٹس ہوتے ہیں؟ 2. کون کون سے؟ پہلا مضاف, دوسرا مضاف الیہ. کون سا جز پہلے آتا ہے؟ پہلا مضاف, دوسرا مضاف الیہ. کون سا جز پہلے آئے گا, کون سا پارٹ پہلے لکھتے ہیں ہم؟ آپ کے سامنے لکھے ہوئے ہیں نا یہ عربی میں نیچے بلو میں, مضاف پہلے لکھیں گے. ٹھیک ہے. ہاں پہلے مضاف, دوسرا جی مضاف الیہ. بس پہلے کا ہم نے, میں نے پوچھا مضاف الیہ کی عربی حالت کیا ہوتی ہے؟ مضاف الیہ کی مجروری. شاباش. لاسٹ کوشچن ہے آپ کے ساتھ, مضاف کے کیا رولز ہیں؟ ہاں اچھا, نہ ہی الائن نہ ہی تنوین. ویری گڈ. بارک اللہ فیک. میوٹ کر لیں. آگے دیکھتے ہیں.
اچھا ابھی جو ہے تھوڑی سی ایک اور آپ کے ساتھ ڈیٹیل ہے، میں آپ کو بتاتی ہوں، پھر اس کے بعد پریکٹس کرتے ہیں. اللہ کی دو کتابیں، یہ اب آپ کے پاس ایک نیا جملہ آیا ہے. اللہ کی دو کتابیں، اللہ، اب اور آگے آپ کے پاس آ رہا ہے دو کتابیں، ہم نے ان کی پلیس چینج کی تو دو کتابیں. اب یہاں ہمیں کیا پتہ چل رہا ہے، جو ہم نے پہلے کیا وہاں پہ سنگل یعنی اس کا عدد واحد تھا، وہ سنگولر تھے. یہاں بات مثنیٰ میں چلی گئی ہے، ڈوئل، دو کتابیں. ٹھیک ہے، تو ہم ووکیبلری نکالتے ہیں. اسٹیپ 1 میں ہم نے ان کی پوزیشن چینج کی، ٹھیک. اسٹیپ 2 میں ان کی ووکیبلری دیکھیں گے. اللہ، اور دو کتابیں کی عربی ہے کتابانی، واحد ہے کتابن، اور اس کی جو مثنیٰ ہے کتابانی، کیونکہ دو کتابوں کی بات ہو رہی ہے. اسٹیپ 3 میں کیا کریں گے ہم کہ ہم مضاف کا اعراب ہلکا کر دیں گے. اچھا یہاں آپ نے ایک چیز یاد رکھنی ہے کہ جب آپ کے پاس مضاف کا اعراب ہلکا کرنا ہے اور آپ کے پاس آپ کے سامنے مثنیٰ اسم آ رہا ہے، ایک تو اس پر ال نہیں لگے گا اور تنوین تو آئے گی نہیں، کیونکہ وہ تو رول ہے. لیکن جہاں مثنیٰ اسم آ رہا ہے ادھر ال بھی نہیں آئے گا، اور جو اس کے آخر میں آنے والا یہ نون ہے یہ ڈراپ ہو جائے گا. یہ والا نون، یہ نون ڈراپ ہو جائے گا آپ کا. ٹھیک ہے، اس نون کو ڈراپ کر دینا ہم نے یہاں سے، یہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک، مثنیٰ جب آپ کا کوئی بھی مثنیٰ اسم مضاف کی پوزیشن پر آئے گا تو اس کا آپ نے نون ڈراپ کرنا ہے. اس نون کا نام لکھ لیجیے، اسے نون اعرابی کہتے ہیں. جب کوئی ایسا افیکٹ آئے تو یہ ڈراپ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر جب مضاف میں مثنیٰ اسم آئے گا تو آپ وہاں پہ نون ڈراپ کر دیں گے، تو آپ کا جو پیچھے آپ یہ مضاف بنا کتابا. اب آپ کہیں گی کہ ہمارے پاس جو کوئی مرکب اضافی آئے گا ہم اسے کیسے پہچانیں گے؟ تو دیکھیں کتابا، با میں جو الف آ رہا ہے نا یہ آپ کو بتا رہا ہے کہ یہ مثنیٰ اسم ہے. تو یہاں جو مضاف ہے نا یہ مثنیٰ اسم استعمال ہے. ٹھیک، اسٹیپ 4 وہی، یہ دیکھیے کتاب. اسٹیپ 3 میں کتابا، نون ڈراپ کر دیا میں نے. اسٹیپ 4 کہ ہم نے اس کو مجرور کرنا ہے مضاف الیہ کو. ٹھیک، تو ہمارے پاس بنا کتاب اللہ، کتاب اللہ. ٹھیک ہے، نون یہاں پہ ڈراپ ہے. ٹھیک، ایک اور دیکھتے ہیں ہم، یہ مثنیٰ مضاف کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ مثنیٰ جو مضاف ہے اس کی ایگزامپل تھی. یعنی جب آپ کے پاس کوئی بھی اسم جو کہ مثنیٰ ہوگا اور مضاف بنے گا تو وہاں پر اس کی نون کو ہم ڈراپ کر دیں گے. اچھا، مسجد کے دو مینار. اب یہاں پہ دیکھیے پوزیشن ویسے ہی ہم نے چینج کی. ٹھیک ہے، اب جو ہمارے پاس مضاف کی جگہ پر آ رہا ہے اسم وہ ہمیں مثنیٰ رکھنا ہے، دو مینار. ٹھیک ہے، ووکیبلری نکالیں گے ہم اس کی. مسجد اور منارتانی، منارتانی یہ اس کی مثنیٰ ہے منارتن کی، ایک مینار، منارتانی دو مینار. اب کیا کریں گے ہم؟ نون ڈراپ کر دیں گے، یہاں پہ مثنیٰ کا نون ڈراپ کر دیں گے، منارتا. ٹھیک، اسٹیپ 4 میں مضاف الیہ کی جگہ پر جو اسم آنا ہے ہم اس کی جو ہے اس کو حالت جر میں لے جائیں گے. ٹھیک، تو المسجدی. ٹھیک، ہمارا مرکب کیا بن گیا؟ منارتا تل مسجدی، منارت المسجدی. ہم کیونکہ ملا کر پڑھیں گے نا تو منارت المسجدی. اسی طرح جو ہمارا پچھلا ہم نے بنایا ہم اس کو بھی ایک دفعہ دیکھ لیتے ہیں، وہ کیا تھا؟ کتاب اللہ. لیکن یہ کیونکہ ہم ملا کے پڑھ رہے ہیں تو وہاں پہ الف جو ہے نا وہ ہمیں صرف انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہ مثنیٰ کا صیغہ ہے. ٹھیک، اسی طرح یہاں پر بھی ہمیں منارتا کا الف انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ یہ مثنیٰ کا صیغہ ہے، یہ مثنیٰ اسم آ رہا ہے ادھر. چلیں اسی طرح ایک اور جملہ دیکھیے، مکہ کے مسلمان. دیکھیں مکہ کے مسلمان،
اب ہمیں کے سے پتہ لگا یہاں زیادہ لوگوں کی بات ہو رہی ہے, جمع میں بات جا رہی ہے, تو یہاں پر ہم جو ہے جو ہمارا مضاف ہے وہ جمع اسم ہے. ٹھیک, پوزیشن چینج کریں گے, ووکیبلری دیکھیں گے. مکاتو مسلمان کی عربی ہو جائے گی مسلمونا. ٹھیک ہے, مسلمونا. اب اسٹیپ 3 میں مضاف کا اعراب ہلکا کرنا ہے, نون ڈراپ کرنا ہے. مثنیٰ میں بھی ہم نے نون ڈراپ کیا, جمع میں بھی ہم نون ڈراپ کریں گے. ٹھیک, اسٹیپ 4 میں اسٹیپ 3 دیکھیے کہ نو ال, نو تنوین اور نون گرانا ہے. مسلمون. ٹھیک ہے, نون ڈراپ ہو گیا. اسٹیپ 4 میں مضاف الیہ کو مجرور کریں گے مکاتا, کیونکہ یہ غیر منصرف اسم ہے, تو ہمارا مرکب پر بنے گا مسلمو مکاتا. مسلمو مکاتا. اب یہ مسلمو کے آگے جو نون ڈراپ ہے اور پیچھے جو اس کے آپ کے پاس آپ کو واو مل رہی ہے, یہ آپ کو بتا رہی ہے کہ یہ جمع کا صیغہ, اور ہمیں ویسے بھی انڈرسٹوڈ ہے کہ مسلمو جمع کا تھا, یاد ہوتا نا, یہ جمع کا ہے. تو مکہ کے مسلمان. مثنیٰ جب بھی کوئی اسم جو مثنیٰ ہو, جس کا عدد مثنیٰ ہو, وہ آپ کے سامنے مضاف بن کر آئے گا, تو اس کا اعراب ہلکا کرنے کا طریقہ ہے کہ یہ اس کا نون ڈراپ کریں گے, نون اعرابی کو ڈراپ کرنا ہے. جب بھی آپ کے پاس جمع سالم کا اسم مضاف بن کر آئے گا تو وہاں بھی آپ نون ڈراپ کریں گے. ٹھیک ہے, یہ تو تھا مثنیٰ اور جمع کے جو اسماء ہیں جب مضاف بن کر آئیں گے. چلیں ہم پریکٹس کے لیے بلاتے ہیں. ہم رقیہ آپ آ جائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی رقیہ ذرا جلدی جلدی کیجیے. یہ پڑھیں, پہلے جملہ پڑھیں. استاد کے 2 قلم. جی, اب 2 قلم, یہ کیا بننے گا ہمارے پاس جملے میں؟ 2 قلم ہمارے پاس مثنیٰ ہے, مثنیٰ کا صیغہ ہے. مثنیٰ کا صیغہ, تو یہ مضاف کی پوزیشن پہ آئے گا نا. ٹھیک, جی بالکل. ٹھیک ہے. اب ہم دیکھیں ہمارے پاس ووکیبلری کیا آئی ہے, پڑھیں. قلمانی استاذن. استاذ. اب اس کا مرکب اضافی کیسے بنائیں گی بتائیے. سب سے پہلے تو یہاں پر جو قلمانی ہے یہاں اس کی نون کو ڈراپ کر دیں گے, شاباش. اور اور دوسرے اسم کو پھر مجرور کر دیں گے. مجرور کر دیں گے, اور اس کو ابھی ہم معرف بالنام اسم ہی رکھیں گے. ٹھیک ہے, تو کیا بنے گا؟ قلمل استاذ. قلمل. قلمل استاذ. استاذ. ٹھیک ہے, الف ہم نے نہیں پڑھنا ہے کیونکہ ہم ملا کر پڑھ رہے ہیں نا اسے پیچھے سے. ٹھیک ہے, ایک اور استاذ دیکھیں. یہاں پر جی, یہاں پر ال لگ رہا ہے نا, تو اس کا یہ قاعدہ ہے کہ یہاں پر ال لگنا ہے یا دیکھیں یہاں پہ معرف بالنام اسم بھی آئے گا اور یہاں پہ نکرہ اسم بھی آئے گا. ٹھیک ہے, صحیح ہے. ٹھیک ہے. اب مسجد کے دروازے کیا لگ رہا ہے آپ کو ادھر؟ مسجد کے دروازے, یہاں پر یہ جمع کا صیغہ ہے. شاباش. ٹھیک ہے, تو ووکیبلری دیکھیں. اب اس کو بنائیں مرکب اضافی سے. ابواب مسجد, یہاں پر آئے گا ابواب المسجدی. شاباش, ابواب المسجدی. سمجھ آ گئی بات؟ اب یہاں پہ جمع مکسر تھی تو ہم نے صرف ادھر اس کی تنوین ہلکی کی ہے, نہ ال کا داخلہ کی ہے اور نہ تنوین رکھی. ہم نے صرف اس کی اعراب ہلکا کر دیا, تنوین ڈراپ کر کے اس کو سنگل حرکت پر لے آئے. ٹھیک ہے, ابواب المسجدی. سمجھ آ گئی بات آپ کو؟ جمع سالم اگر آ جا جائے گئی. گا مضاف کی جگہ پر تو ہم اس کا نون ڈراپ کر دیں گے. ٹھیک, اب پیچھے آپ نے بنایا قلم الاستاذی. اس میں مجھے بتائیں کہ قلمہ اس کا کیا, اس کی پوزیشن کیا ہے مرکب میں؟ یہ مضاف ہے اور استاذی مضاف علیہ ہے. چلیں جی, الحمدللہ, بارک اللہ فیک. سائمہ سفیانہ آپ آ جائیں. شکر ہے رقیہ جی کا انٹرنیٹ بھی آج ٹھیک رہا. جی جی بھائی. آگے دیکھیے آپ. کافروں کی جنت.
جی اچھا اب وکیبلری دیکھیے. جنتن کافرونا. اچھا جنتن کس پوزیشن پر آ رہا ہے سائمہ؟ جنتن مضاف الیہ ہے جی. دیکھیں ہم نے کافروں کی جنت کراس کرنا ہے نا، تو جنتن ہمارا مضاف بن رہا ہے. ٹھیک، اچھا میں اردو میں بتا رہی تھی نا جی. نہیں آپ اردو عربی میں دیکھیں. مضاف الیہ بعد میں آتا ہے. ہاں اردو میں کوئی مضاف الیہ نہیں، ہم عربی کی بات کر رہے ہیں. تو جی. جنتن، اب اس کا اعراب کیسے ہلکا کریں گی؟ اس کی ایک وہ تنوین گرا دیں گے، ایک پیش لگا دیں گے. اور جنت آگے مضاف الیہ کیا بن رہا ہے آپ کا؟ کافرونا ہے تو اس کو حالت جر میں لے جائیں گے. لے کے جائیں. جنت الکافرونی. شاباش، بھول گئی ہیں پیچھے سے؟ کافرونا کون آئے گا؟ اور سوچیں کافرونا کی حالت جر کیا ہوگی؟ جی یہ تو کافرونا ہی رہے گا. نہیں. شمع خانی آپ آئیے ذرا. السلام علیکم. وعلیکم یس السلام. میم. دیکھیے بتائیے اب اس کو کیسے کریں گے کافرونا کی اعراب جو حالت جر کیا ہوگی؟ یس میم یہ جمع ہے تو جمع یہاں پر مکسر آئے گی، جمع کی کا جنت الکفاری. آپ بھی رونگ ہیں. کون آئے گا؟ اور رمیشا. دیکھیں آپ لوگ بھول گئی ہیں چیزیں. اونا کی ساؤنڈ کے ساتھ رمیشا مائک چیک کیجئے پلیز. السلام علیکم میم. وعلیکم السلام. کافرینہ. ابھی چپ کر. جب ہم اس کو مجرور میں کرتے تو یہ اور نون کرتے ہیں تو کاف کی ری نہ بنے گا. کیا بنے گا؟ کاف کی ری نہ، یہ اور نون کا اضافہ کرے گی. ہاں جی، یا اور نون جب کافرینا. ٹھیک ہے تو یہ بن جی گیا. جی دیکھیں آپ پڑھیں اس کو. جی جنت الکافرین. کافرینا میں نے بتایا تھا اونا اینا اینا، اونا حالت رفع، اینا اینا نصب اور جر. صرف یہاں میں نے آپ کو یہ سمجھانے کے لیے یہ والی اگزامپل لے کر آئی کہ اگر کیونکہ ہم نے کہا مضاف الیہ، میوٹ کر لیے رمیشا. ہم نے کہا کہ مضاف الیہ ہمیشہ حالت جر میں رہے گا. تو اب کافرونا حالت رفع ہے. ٹھیک ہے تو اس کی حالت جر کافرینا. کیوں بھول گئی آپ لوگ؟ آنی اینی اینی، اونا اینا اینا. اس ٹیبل کو یاد کر لیں، یہ آپ کو بھولنا نہیں چاہیے. میں کلاس میں اس کو دوبارہ سینڈ کرتی ہوں اس ٹیبل کو آپ کو. کون آئے گا میرے ساتھ اب دوبارہ؟ اوکے سمر جی آپ پلیز مائک چیک کریں. سوری ہاں چلے سمر آپ آ جائیں، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مسلمانوں کا گھر، تو تھوڑا سا گھر اونچی یہاں بولیے، پر تھوڑا سا اونچا بولیے پلیز. مسلمانوں کا گھر، گھر مضاف ہوگا، مسلمان مضاف الیہ ہو گئے تو بیت، دیکھیے بیت المسلمین. ہاں جی بیت المسلمین. اونا اینا اینا. سی جی چلے اب دیکھیے اللہ کی نشانیاں، نشانیاں مضاف، اللہ مضاف الیہ. نشانیوں کو عربی میں بات آیاتو شاعر. جی شعائر شاعر اللہ. شعائر اللہ. ٹھیک ہے لمبا کریں گے الف شاعر عین کے بعد الف. اللہ. جی اگلا دیکھیں. مدینے کے مسلمان، یہ جمع کا صیغہ ہے. مسلمان جمع مسلمو آتا، نون گرا دیتے. مدینہ مسلمو مل مدینتی. اب پڑھیں. مسلم المدینتی. ٹھیک ہے اب آپ کے سامنے مسلمو مدینتی آیا تو مسلمو میں کیا ڈراپ کیا ہم نے؟ نون ڈراپ کر دیا باجی، ہم نے نون کیوں؟ اعرابی ڈراپ کر دیا. ہاں جی کیا وجہ تھی کیوں؟ اعراب ہلکا کرنا ہے، ارے مضاف کا اعراب ہلکا کرنا ہے، اس لیے نون اعرابی ڈراپ کر دیا.
एक्सीलेंट। जन्नतुल काफिरीना, जन्नतु क्या है इसमें, जन्नतु बाजी मुजाफ, और अल काफिरीना मुजाफ इले, मुजाफ इलैह की राबी हालत क्या होगी? मजरूर होगी, अगर मैं इसलिए कहूँ कि वो रीना रफा, मुझे उसको रफा करना है तो क्या हो जाएगी? नहीं बाजी, मुजाफ इले हमेशा मजरूर रहता। शाबाश, एक्सीलेंट। मुसन्ना इसम आपके सामने अगर मुजाफ बनकर आए तो उसका इराब कैसे हल्का करेंगी? नूनेरा भी गिरा देंगे बाजी। शाबाश। अगर आपके पास जमा मुकस्सर का इसम मुजाफ बनकर आता है तो उसका इराब कैसे हल्का करेंगी? तनवीन हटाकर सिंगल हरकत लगा देंगे। जी, और अल लेकर आएंगे कि नहीं? अल लाएंगे बाजी। अल नहीं लाएंगे, नो अल नो तनवीन, ठीक है? अच्छा, देखिए ना, अबवाबुल जमा देखिए मैंने ये एग्जाम्पल कराई ना, अबवाबुल मस्जिदी। जी आपने ये आया बात ना बाजी, हम्म अल आया ना मस्जिद में। वो तो मुजाफ इलैह है, मैं मुजाफ का पूछ रही हूँ आपको, ठीक है? अच्छा, जी बस बाजी आपने ठीक। ये बात याद रखनी मुजाफ- है कि मुजाफ के लिए अल भी हराम है और तनवीन भी हराम है, बस इस तरह से याद कर लें, ठीक है? उस पे जी आपने अल बाजी और ठीक, तनवीन नहीं लेकर आनी। म्यूट कर लीजिए। जी बाजी। बारकल्लाहु फीकी। अगला हमारा लास्ट टॉपिक है आज का, ज़र्फ मकान। अब ये ज़र्फ क्या है, इनको देखते हैं। सिंपल सा अभी पहले आपको बता दूं कि ज़र्फ जो है ये भी मुजाफ बनकर आते हैं और इनके बाद में आने वाला इसम मुजाफ इलैह कहलाता है। ठीक, अब इसको मैं आगे आपको समझाती हूँ कि ये है क्या। ज़र्फ मकान, मकान पोजीशन। तो ये देखिए, सबसे पहले आपके सामने खल्फा, अमामा, फौका, तहता, इंदा, ये ज़र्फ मकान है। ये पोजीशंस बताते हैं। खल्फा पीछे, अमामा सामने, फौका ऊपर, तहता नीचे, इंदा पास। ठीक, अब इसकी पोजीशंस हम तस्वीरों के जरिए समझते हैं, पिक्चर्स के साथ। तो पहले आप देख लें कि ये ज़र्फ कहलाते हैं। ज़र्फ हालत नस्ब में आते हैं, ये यूं ही मंसूब लिखे जाते हैं ज़बर के साथ, ठीक है? ज़र्फ भी जुमला इस्मिया में मुतल्लिक बनकर आता है। ज़र्फ अपने बाद में आने वाले मुज़ाफ इलैह के साथ मिलकर जुमला इस्मिया में मुतल्लिक बनता है। जैसे जार मजरूर जो है शिबु जुमला, वो मुतल्लिक बनता है, मुतल्लिक के खबर बनता है ना उसमें, हमारे पास जुमला इस्मिया में। तो इसी तरह ज़र्फ मुज़ाफ इलैह भी जुमला इस्मिया में मुतल्लिक बनता है। ठीक, अब इनकी पोजीशंस देखिएगा। ज़र्फ मुज़ाफ होता है और इसके बाद मुज़ाफ इलैह आता है। इसकी एग्जांपल देखिए, ताजिर का घर मस्जिद के सामने है। जुमला समझे, ताजिर का घर, ताजिर का घर मुरक्कबे इजाफी। ठीक, मुरक्कबे इजाफी का हम कैसे बनाएंगे? घर बैतुल ताजिर ताजिरुन, तो बैतुल ताजिरी, बैतुल ताजिरी, ताजिर का घर। क्रॉस किया ना हमने, बैतु पहले आ जाएगा मुजाफ बन के, बैतुल ताजिरी, मस्जिद मस्जिद के सामने है। ठीक है, अब हमें बताना है कि मस्जिद के सामने है, तो हम ऊपर से कौन सा लेकर आएंगे? अमामा। ठीक है, तो ये देखें, बैतुत ताजिरी अमामल मस्जिदी, ताजिर का घर मस्जिद के सामने। अमामल, अमामा आपके सामने ज़र्फ बना, अल मस्जिदी मुज़ाफ इलैह मजरूर बन गया। ठीक, देखिए ये आपके सामने चार पिक्चर्स हैं। पहली जो पिक्चर है, पहली तस्वीर में बिल्ली डेस्क के ऊपर बैठी है, तो फौका के साथ ही जो है उसके नीचे देखिए कि बिल्ली जो है उसी डेस्क के नीचे बैठी है, तहता। फिर बिल्ली डेस्क के सामने बैठी हुई है, अमामा। और लास्ट पिक्चर में बिल्ली डेस्क के पीछे बैठी है, खल्फा। ठीक है, फौका ऊपर, तहता नीचे, अमामा सामने, खल्फा पीछे, खल्फ पीछे। तो ये इसकी पोजीशन है। इंदा पास, अगर मैं इसको किसी भी पोजीशन पे ला के बिठा दूं डेस्क के पास साइड पर करके, तो वो इंदा यानी उसके पास हो जाएगा। अब इसको हम
स्लाइड से इसको कवर करते हैं। ये है हमारे पास एक क्लासरूम और इसमें हम इन ज़र्फ को समझेंगे क्वेश्चन आंसर्स के साथ, उनको समझते हैं। पहला क्वेश्चन है अय्न सबूरता, सबूरता कहते हैं इसमें। अय्न सबूरतु, सॉरी, अय्न सबूरतु, अय्ना खबर मुकद्दम, अस्सबूरतु मुब्तदा मुअख्खर। ब्लैक बोर्ड कहाँ है? मैंने आपको बताया था अय्ना खबर बन कर आते हैं, ठीक है। और खबर मुकद्दम इसलिए मैंने इसलिए कहा कि यहाँ ये खबर पहले आ गई, ठीक। जवाब इसका हम क्या देंगे? अस्सबूरतु अमामत तालिबाती, ब्लैक बोर्ड तालिबात के सामने है। यानी यहाँ आप पोजीशंस देख रही हैं कि स्टूडेंट्स के सामने की तरफ आ रहा है ब्लैक बोर्ड। अस्सबूरतु मुब्तदा, अमामत तालिबाती, ये यहाँ पर खबर बन जाएगा। इस बात को जहन में रखना है कि मुरक्कब इज़ाफ़ी जुमला इस्मिया में मुब्तदा भी बनकर आता है और खबर, दोनों पोजीशंस पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। ये बात आपने याद रखनी है, क्योंकि मुब्तदा को हम इसको, जब ये मुब्तदा बनेगा तो तब हम उसके मुज़ाफ को मारफा मानेंगे, क्योंकि हमने समझा था कि हमने इस चीज़ को पढ़ा है कि जो मुब्तदा है वो उसका मारफा होना ज़रूरी है। अगला सवाल है, इसकी ट्रांसलेशन देखिए, ब्लैक बोर्ड तालिबात के सामने है। नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले हम एक और देख लें कि अब हमने एक दूसरी पोजीशन भी देख ली कि टीचर जो खड़ी है आपके सामने ब्लैक बोर्ड के, तो उसकी पोजीशन भी हमने यहाँ पे बता दी साथ में। ये देखें कि ये हिया खल्फातुल मुदर्रिसाती, हिया खल्फल मुदर्रिसाती, वो टीचर के पीछे है, ठीक है। हिया खल्फल मुदर्रिसाती, वो टीचर के पीछे है। अब ये हिया मैं क्यों लेकर आई हूँ? क्योंकि अस्सबूरतु, ठीक है, ये जो है अलामती मुन्नस है, तो उस एक इसम था, उसकी जगह जब मैं ज़मीर लेकर आई तो वो हिया की ज़मीर आई। हिया ज़मीर है वाहिद मुन्नस गायब की, और हमने सीखा था कि ये ज़मीर जो है किसी भी इसम को रिप्लेस करती है, ठीक है। हिया खल्फल मुदर्रिसती, वो टीचर के पीछे है। आइना आयशा तू, अब देखिए आयशा की पोजीशन देखिए, आयशा कहाँ है? आइना खबर मुकद्दम और आयशा तू मुब्तदा मुअख्खर। अच्छा, हिया खल्फल मुदर्रिसती, हिया में हिया जो है आपका मुब्तदा बन रहा है, खल्फल मुदर्रिसती आपकी खबर बन रही है, इस चीज को याद रखिए। आयशतु जालिसतुन खल्फा फातिमता, आयशतु जालिसतुन खल्फा फातिमता, आयशतु मुब्तदा, जालिसतुन खबर, खल्फा फातिमता ज़र्फ मुज़ाफ़ इलैह, यहाँ पे मुतल्लिक़ खबर। आयशतु मुब्तदा, जालिसतुन खबर, खल्फा फातिमता आपके पास मुतल्लिक़ खबर, ज़र्फ मुज़ाफ़ इलैह होकर मुतल्लिक़ खबर, जालिसतुन आपकी खबर है, इसके मुतल्लिक़। आयशा फातिमा के पीछे बैठी है। अयना कुतुबुल मुदर्रिसाती, अयना खबर मुकद्दम, कुतुबुल मुदर्रिसाती मुरक्कब इज़ाफ़ी मुब्तदा मुअख्खर, ठीक है। टीचर की किताबें कहाँ हैं? अब किताबों को देखिए आप, हम इसको देखेंगे, देखिए यहाँ टेबल पे, ठीक है। तो हम इसके लिए कैसे करेंगे? कुतुबुल मुदर्रिसाती फौकल मक्तबी, फौकल मक्तबी, यहाँ जो कुतुबुल मुदर्रिसाती आपकी मुरक्कब इज़ाफ़ी मुब्तदा बन रहा है, फौकल मक्तबी ज़र्फ मुज़ाफ़ इलैह खबर हो जाएगी अब यहाँ पर, क्योंकि हमारे पास असल खबर मौजूद नहीं है। तो टीचर की किताबें मेज पर हैं। कुतुबुल मुदर्रिसाती मुब्तदा मुरक्कब इज़ाफ़ी है, और फौकल मक्तबी आपका ज़र्फ मुज़ाफ़ इलैह खबर बन रही है, कायम मकाम खबर। अयनल मुदर्रिसतु वाक़िफ़तुन, अयना खबर मुकद्दम, अल मुदर्रिसतु मुब्तदा मुअख्खर, और वाक़िफ़तुन भी आपकी खबर है यहाँ पर, ठीक। तो टीचर कहाँ खड़ी हैं? वाक़िफ़तुन
کھڑے ہونا. المدرسۃ واقفۃ عند المکتبی. المدرسۃ مبتدا، واقفۃ خبر، عند المکتبی ظرف مضاف الیہ آپ کی متعلق خبر. ٹیچر میز کے پاس کھڑی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارا آج کا سیشن تھا. اس کو ہم یہاں کمپلیٹ کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.